अलैकुम। पाकिस्तानी मलिक अली साहब, मैं डॉक्टर फ़ातिमा हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी ये जो सारा सिनेरियो हुआ। एक्चुअली 2013 में आई वाज डायग्नोज्ड एज अ केस ऑफ बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर आफ्टर द डेथ ऑफ माय ब्रदर। वो ट्रिगर फैक्टर था। उसके बाद मुझे जो है वो एक एपिसोड आई थी जिसमें मैं इसी तरह की जो है वो बड़ी बड़ी बातें करने लग गई थी कि जैसे मैं प्राइम मिनिस्टर बनने वाली हूँ, मुझे अभी इलेक्शंस हैं जो उसमें मैं प्राइम मिनिस्टर बनूँगी, मैं दुनिया फतह करूँगी, और इस तरह की मैं ग्रैंडियोसिटी में चली गई थी। सेम जो कंडीशन अभी एपिसोड आई है वही सेम कंडीशन हुई थी। एक्चुअली ये स्ट्रेस रिलेटेड फैक्टर्स की वजह से ट्रिगर होता है। यकीनन इस केस का काफ़ी स्ट्रेस था और मेरी नींद पूरी नहीं हुई थी, जिसकी वजह से मुझे जो है वो स्ट्रेस हो गया था। अच्छा, अब मैं आपको 2013 से बताती हूँ कि बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर जब डायग्नोस हुआ, जब मैं ट्रीट हो गई, जब मैंने मेडिकेशंस ले ली, और जब मेरी साइकोथेरेपी हुई, और जब मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया, फैमिली इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया गया, और जब मैं जॉब मैंने कंटिन्यू की, मैंने हाउस जॉब की, उस दौरान मैंने FCPS पार्ट 1 पास किया, मुझे सिंध गवर्नमेंट की मुझे जॉब मिली, मैंने अप्लाई किया, मैंने FCPS की 4 इयर्स ट्रेनिंग की, मैंने FCPS पार्ट 2 किया, मैंने सब कुछ जो है वो अचीव किया अब अपने इस डिसऑर्डर के साथ। इस डिसऑर्डर में काफ़ी चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है। ट्रिगर फैक्टर्स होते हैं, स्पेशली स्लीप आपकी पूरी होनी चाहिए। अच्छा, जो पब्लिक मुझे पागल पागल कह रही है, आई एम रियली सॉरी, प्लीज़ ऐसा नहीं करें। आई फील सॉरी फॉर यू एंड दोज who don't get psychiatric treatment on time, क्योंकि ये जो मेंटल इलनेसेस होती हैं वो ट्रीटेबल होती हैं। रिगार्डिंग मैडम शैला रज़ा, तो मैं ये कह दूं कि ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे मैडम से कभी बात ही नहीं हुई, कभी इस हवाले से कभी भी बात नहीं हुई ज़िंदगी में मेरी मैडम से। मैडम एक्चुअली ये मैंने आपको बताया ना कि इस स्टेट में ग्रैंडियोसिटी हो जाती है और आप बड़ी बड़ी बातें करने लग पड़ते हो, जैसे कि मेरा इस पॉलिटिशियन से ताल्लुक़ है, इससे है, इससे। ऐसा कुछ भी नहीं है, मेरा किसी पॉलिटिशियन से ताल्लुक़ नहीं है। आप देख सकते हैं मैं 17 ग्रेड की एक वुमेन मेडिकल ऑफिसर हूँ और मेरा किसी से कोई जो है वो ताल्लुक़ नहीं है, किसी भी बड़े शख्सियत से। बल्कि मैडम शैला रज़ा के तो अगर मैं उनकी खिदमात को देखूं तो मैं बहुत उनसे हमेशा खुश, मतलब शी इज़ लाइक आई एडमायर हर पर्सनालिटी, आई एम इंस्पायर्ड बाय हर, बिकॉज उन्होंने रीज़न अब सुने, उन्होंने 2013 सिंध मेंटल हेल्थ एक्ट बनाया था। उस हेल्थ एक्ट में उन्होंने इंसेन यानी पागल का वर्ड हटा के मेंटल डिसऑर्डर डाला था, ठीक है, जो कि स्टिग्मा यानी एक धब्बा जो लगा हुआ था साइकेट्री पेशेंट्स के साथ, तो वो उन्होंने ख़त्म किया, ठीक है। तो मेरा पब्लिक के लिए पैगाम है, थोड़ी सी नाराज़गी भी है पब्लिक के लिए, थोड़ा सा अफसोस भी है आप लोगों के लिए। ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि दैट वाज अंडर द स्ट्रेस की वजह से मेरा ट्रिगर हो गया था कंडीशन। ये नॉर्मली इसी दौरान ही हुआ है, स्ट्रेस की वजह से, वरना ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। मैंने रेंजर्स में भी रिक्रूटमेंट की है, रेंजर्स में जो जितनी भी अपॉइंटमेंट्स होती हैं उनकी भी मेंटल स्टेट असेसमेंट की है। यकीनन इस केस की हाइप बहुत थी, इस वजह से शायद आउट ऑफ नो रीज़न मैं किसी को वो नहीं कह सकती। अगर मैं कहूँ कि चले जी मुझे यूरिनरी रिपोर्ट, हाँ यूरिनरी रिपोर्ट मैंने करवा ली थी क्योंकि मुझे शक हो रहा था कि मैं क्यों ऐसे मैसेजेस कर रही हूँ किसी सीनियर पॉलिटिशियंस को या किसी पुलिस सर्जन के इधर उधर जा रही हूँ, तो या जिब्रान साहब के पास जा रही हूँ इधर उधर, ठीक है। तो वो मुझे शक हुआ उसमें बेंजोडाज़ेपीन्स, लेकिन मैं उसको नहीं कह सकती कि क्या नाम है, दैट वाज द सोल रीज़न फॉर इट, ठीक है, जो मेरी एपिसोड ट्रिगर हुई है। दूसरी बात ये है कि क्या नाम है, मुझे थोड़ी सी नाराज़गी अपनी पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी से भी है कि वो जो हमेशा मेंटल हेल्थ स्टिग्मा करते रहते हैं, लेकिन वो मेरे लिए आगे नहीं आए कि मेरी मेंटल कंडीशन उस दौरान उस स्टेट में ख़राब हुई।
دیکھیں میں ایک قابل ڈاکٹر ہوں. آئی ایم فیلو آف کالج آف فزیشینز اینڈ سرجنز پاکستان. یقیناً جو ہے وہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے کچھ تو ایسی چیز دیکھی ہوگی, کچھ جو بات دیکھا ہوگا, تو مجھے اس میں اپوائنٹ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے میں آرم فورسز کی بھی ریکروٹمنٹس کرتی رہی ہوں. رینجرز میں میں نے اپنی بہت محنت کی ہے. ٹھیک ہے. پبلک کو کہ میں ایک کہوں گی کہ سائیکیٹرک النیسز ٹریٹیبل ہوتی ہیں اور اس میں انسان فنکشنل ہوتا ہے, فنکشن کرتا ہے. دیکھیں میں اس مقام تک پہنچی. ٹھیک ہے, وہ اسٹریس کی وجہ سے فار دا ٹائم بینگ یہ ایپیسوڈ ٹریگر ہو گئی, لیکن موسٹ آف دا ٹائم آئی ایم آل رائٹ اینڈ ڈیفینیٹلی ابھی بھی میرے جو سمٹمس ہیں وہ کمپلیٹلی ریزالو نہیں. چیز دیکھی ہوگی, کچھ جو بات دیکھا ہوگا, تو مجھے اس میں اپوائنٹ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے میں آرم فورسز کی بھی ریکروٹمنٹس کرتی رہی ہوں. رینجرز میں میں نے اپنی بہت محنت کی ہے. ٹھیک ہے. پبلک کو کہ میں ایک کہوں گی کہ سائیکیٹرک النیسز ٹریٹیبل ہوتی ہیں اور اس میں انسان فنکشنل ہوتا ہے, فنکشن کرتا ہے. دیکھیں میں اس مقام تک پہنچی. ٹھیک ہے, وہ اسٹریس کی وجہ سے فار دا ٹائم بینگ یہ ایپیسوڈ ٹریگر ہو گئی, لیکن موسٹ آف دا ٹائم آئی ایم آل رائٹ اینڈ ڈیفینیٹلی ابھی بھی میرے جو سمٹمس ہیں وہ کمپلیٹلی ریزالو نہیں ہوئے, لیکن یہ ہے کہ آئی ایم گیٹنگ ویل اینڈ فائن. صحیح. اور میں 2000 کے حوالے سے کہوں گی کہ دیکھیں آل دو اٹس ویری کانفیڈینشیل, لیکن جب اور یہ جو رپورٹس وغیرہ ادھر ادھر, تو یہ سب اور ادھر ادھر جانا, یہ بھی میری جو ہے نا مینٹل کنڈیشن کی کیفیت میں ہی میں نے رپورٹس ادھر ادھر کی. اگر ابھی کی بھی میں بات کروں تو ابھی بھی یہ ہے کہ میڈیکل ایتھکس کا میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ میڈیکل ایتھکس میں اگر کسی کی لائف رسک میں ہو, کسی کی ہیلتھ رسک میں ہو, تو اس میں کانفیڈینشیلٹی بریک کی جا سکتی ہے. بس میں اتنا ہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ زہرا کیس میں جو میں نے اتنا جو کیا ہے, یہ ادھر ادھر رپورٹیں پبلک کی ہیں, یہ بھی میں نے انڈر دا انفلوئنس آف مائی النیس کیا ہے. ٹھیک ہے. چلو, تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ. چیز دیکھی ہوگی, کچھ جو بات دیکھا ہوگا, تو مجھے اس میں اپوائنٹ کیا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے میں آرم فورسز کی بھی ریکروٹمنٹس کرتی رہی ہوں. رینجرز میں میں نے اپنی بہت محنت کی ہے. ٹھیک ہے. پبلک کو کہ میں ایک کہوں گی کہ سائیکیٹرک النیسز ٹریٹیبل ہوتی ہیں اور اس میں انسان فنکشنل ہوتا ہے, فنکشن کرتا ہے. دیکھیں میں اس مقام تک پہنچی. ٹھیک ہے, وہ اسٹریس کی وجہ سے فار دا ٹائم بینگ یہ ایپیسوڈ ٹریگر ہو گئی, لیکن موسٹ آف دا ٹائم آئی ایم آل رائٹ اینڈ ڈیفینیٹلی ابھی بھی میرے جو سمٹمس ہیں وہ کمپلیٹلی ریزالو نہیں ہوئے, لیکن یہ ہے کہ آئی ایم گیٹنگ ویل اینڈ فائن. صحیح. اور میں 2000 کے حوالے سے کہوں گی کہ دیکھیں آل دو اٹس ویری کانفیڈینشیل, لیکن جب اور یہ جو رپورٹس وغیرہ ادھر ادھر, تو یہ سب اور ادھر ادھر جانا, یہ بھی میری جو ہے نا مینٹل کنڈیشن کی کیفیت میں ہی میں نے رپورٹس ادھر ادھر کی. اگر ابھی کی بھی میں بات کروں تو ابھی بھی یہ ہے کہ میڈیکل ایتھکس کا میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ میڈیکل ایتھکس میں اگر کسی کی لائف رسک میں ہو, کسی کی ہیلتھ رسک میں ہو, تو اس میں کانفیڈینشیلٹی بریک کی جا سکتی ہے. بس میں اتنا ہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ زہرا کیس میں جو میں نے اتنا جو کیا ہے, یہ ادھر ادھر رپورٹیں پبلک کی ہیں, یہ بھی میں نے انڈر دا انفلوئنس آف مائی النیس کیا ہے. ٹھیک ہے. چلو, تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.